आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कोरोना वायरस की सूरत हाल पर। कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत में इजाफा हो रहा है। शहर में मुस्बत केसेस की शरह 12.4% तक पहुंच गई। कोरोना वायरस लाहौर में मजीद 11 कीमती जिंदगियां निगल चुका है। कोरोना वायरस के शहर में 710 नए मरीजों की तस्दीक हुई है। कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत में इजाफा हो रहा है। शहर में मुस्बत केसेस की शरह 12.4% हो गई। तफसीलात जान लेते हैं। जाहिद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद चौधरी साहब बताइएगा, शहर लाहौर में इस वक्त कोरोना वायरस की क्या सूरत हाल है? जी, कोरोना वायरस की जो चौथी लहर है उसमें जोर उसने जो है वो पकड़ना शुरू कर दिया है और शिद्दत दिखाई दे रही है, क्योंकि इस वक्त जो शहर में कोरोना वायरस के मस्बत केसेस की जो शरह है वो 12.4% तक पहुंच गई है। और इसके साथ ही 24 घंटों के दौरान शहर में मजीद 11 अमवात रिपोर्ट हुई हैं और 710 नए मरीजों की तस्दीक की गई है। और जो माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि चौथी लहर में जो इंक्रीज है वो देखने में आ रहा है और ये खदशा जाहिर किया जा रहा है तिबी माहिरीन की जानिब से कि अगर शहरियों की जानिब से एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद को जारी नहीं रखा गया तो उस सूरत में ये चौथी लहर जो है वो मजीद तेजी के साथ जो है वो फैल सकती है। अच्छा, जाहिद चौधरी साहब ये भी बताइएगा कि अस्पतालों में वेंटिलेटर्स की क्या सूरत हाल है? कितने वेंटिलेटर मरीजों से भरे हैं? जी, फिलवक्त तो जो सरकारी और खासतौर पे जो सरकारी अस्पतालों में जो अरेंजमेंट्स थे जो पहले से मौजूद हैं, वही अरेंजमेंट्स जो हैं वो अभी तक तो काफ़ी हैं। लेकिन अगर केसेस जो है वो ज़्यादा इसी रफ्तार से तेज़ी के साथ जो है वो बढ़ते रहे तो फिर आइंदा आने वाले 10 रोज़ के दौरान सूरत हाल जो है वो ख़राब हो सकती है और उस सूरत में जो दबाव है वो अस्पतालों पे दोबारा बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। अस्पतालों में दबाव बढ़ सकता है। जाहिद चौधरी साहब ये बताइएगा, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स की क्या सूरत हाल है और अस्पतालों में अगर इसी तरह दबाव बढ़ता रहा तो क्या टैकल किया जा सकेगा या फिर अस्पतालों की इस्तेदाद कार को बढ़ाने की ज़रूरत है? जी, फिलवक्त तो जो है वो अस्पतालों में मेजॉरिटी जो वेंटिलेटर्स हैं, जो हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स हैं, उनके बेड्स जो है वो खाली पड़े हैं और उनमें गुंजाइश जो है वो मौजूद है। और इतने ज़्यादा अभी सीरियस पेशेंट जो है वो सरकारी अस्पतालों में और प्राइवेट अस्पतालों में भी जो है वो दिखाई नहीं दे रहे। लेकिन जो माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि ये जिस तरह तेज़ी के साथ जो है वो चौथी लहर जो है वो उसमें इजाफा देखने में आ रहा है तो इसके साथ सूरत हाल मजीद दोबारा भी बिगड़ सकती है, क्योंकि केसेस जो हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं और जो पॉजिटिविटी रेशो है वो अब इंक्रीज हो रही है, जिससे ये खदशा है कि आने वाले दिनों में मजीद सूरत हाल जो है वो बिगड़ सकती है। लेकिन पॉजिटिविटी रेशो में इंक्रीज की वजूहात क्या बताई जा रही हैं? क्योंकि शहरी वैक्सीनेशन भी करवा रही हैं, वैक्सीनेशन की जानिब रुझान भी जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। जी बिल्कुल, इस हवाले से जो है वो शहरियों का तो रुझान जो है वो इस जानिब जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जो सूरत हाल इस वक्त ऑन ग्राउंड देखने में आ रही है उसके मुताबिक हुकूमत ने जो टारगेट अचीव करना था 40% शहर लाहौर के जो बालिग शहरी हैं उनकी वैक्सीनेशन होनी थी 14 अगस्त तक, वो हदफ जो है वो हासिल नहीं किया जा सका। और 6 माह गुजर जाने के बावजूद अगर मजबूरी तौर पे आप देखें तो कोरोना वैक्सीनेशन का अमल बहुत सुस्त रवि का शिकार है और इस वक्त भी 40 लाख से ज्यादा शहरी जो बालिग शहरी हैं लाहौर में अब उनकी वैक्सीनेशन नहीं हो सकी और 85% से जायद जो इस वक्त कोरोना के केसेस आ रहे हैं उनमें 85% से जायद वो लोग हैं जिनकी कोरोना की कोई वैक्सीन जो है वो उनको अभी तक लगी नहीं है। जाहिद चौधरी साहब, वैक्सीनेटेड अफराद की कोरोना वायरस में मुब्तला होने की रेशो क्या है इस वक्त? जी, जो कोरोना वायरस में मुब्तला अफराद हैं उनकी इस वक्त शरह जो है वो 5% तक जो है वो है, जबकि 8 से 10% तक जो है वो ऐसे लोग हैं जिनकी जुज़वी तौर पे वैक्सीनेशन हुई है। लेकिन ये तमाम वो लोग जिनको वैक्सीन की दोनों डोजेज लगी हैं या एक डोज लगी है, इनमें कोरोना वायरस की जो अलामात हैं वो बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है और ये मॉडरेट ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बहुत माइल्ड से मॉडरेट लेवल जो है वो उसको अचीव करते हैं और इनमें सीरियसनेस नहीं है, हत्ता कि इनको मेजॉरिटी को जो है वो हॉस्पिटलाइजेशन की भी ज़रूरत नहीं पेश आती। लेकिन जो 85% से जायद जो नॉन वैक्सीनेटेड हैं उनमें शिद्दत भी ज़्यादा है मर्ज की और इसके साथ साथ जो है वो सीरियस भी हैं, हॉस्पिटलाइजेशन की भी ज़रूरत पड़ रही है
اور لاہور میں یہ 40 لاکھ سے زائد صرف بالغ آبادی ہے جس کی ویکسینیشن نہیں ہوئی، اور یہ تمام لوگ جو ہیں وہ کرونا وائرس کی چوتھی لہر میں اس کے نشانے پر ہیں۔ اچھا زاہد چودھری صاحب یہ بھی بتائیے گا اس وقت شہر میں کتنے کرونا ویکسینیشن سینٹر فعال ہیں اور ان کی ٹائمنگ کیا ہے؟ جی اس میں جو مجموعی طور پہ جو کرونا ویکسینیشن سینٹر جو ہے وہ حکومت نے بنائے ہیں، ان میں ٹائمنگ اس کی وہی رکھی گئی ہے کہ وہ مارننگ سے 8 بجے تک صرف ایک ایکسپو سینٹر ہے جس کو وہ راؤنڈ دا کلاک جو ہے وہ چلا رہے ہیں، اور ان ویکسینیشن سینٹرز کے ساتھ ساتھ حکومت نے اور محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے یہ اناؤنس کیا تھا کہ وہ شہر میں ڈور ٹو ڈور کرونا وائرس کی جو ویکسینیشن ہے وہ بھی کریں گے، لیکن اس میں بری طرح سے ناکامی ہوئی، اور اگست کے پہلے ویک میں پہلے اس کو جو ہے وہ جولائی میں آغاز کیا جانا تھا، جولائی کے لاسٹ ویک میں، پھر اس کو جو ہے وہ جب اناؤنس کیا گیا، اور اس کے بعد اگست کے فرسٹ ویک میں اس پر عمل درآمد شروع کیا جانا تھا جو تاحال نہیں ہو سکا، اور یہی وجہ ہے کہ جو کرونا ویکسینیشن ہے اس کا عمل بری طرح سے جو ہے وہ متاثر ہوا ہے، اور وہ اہداف جو مقرر کیے گئے تھے، حکومت نے خود مقرر کیے تھے، وہ بھی حاصل نہیں ہو سکے۔ زاہد چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ ڈور ٹو ڈور کیمپین جو انہوں نے چلانی تھی اس کے اہداف تو حاصل نہیں ہو سکے، کیا اس کا جو ہے وہ آلٹرنیٹ کوئی پلان کیا جا رہا ہے انتظامیہ کی جانب سے جس سے ان کا جو ویکسینیشن کا ہدف ہے اس کو پورا کیا جائے گا؟ جی بالکل نہیں، اس حوالے سے جو ہے وہ ابھی تک کوئی مربوط جو پالیسی ہے وہ سامنے نہیں آئی، کیونکہ بہت ہی ایک جو پالیسی ہے اس میں بہت کوآرڈینیشن کا فقدان ہے۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ، دیگر اداروں کے ساتھ جو لائزان ہے وہ بہت ویک ہے اس وقت، اور وہ نہ ہونے کی وجہ سے یہ مجموعی طور پہ جو کرونا ویکسینیشن کا عمل ہے وہ متاثر ہو رہا ہے۔ زاہد چودھری صاحب ضلع انتظامیہ کی جانب سے 31 اگست کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ تب تک جو لاہور کے شہری ہیں وہ ویکسینیشن کرا لیں، اس کے بعد کیا ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایکشن لیا جائے گا؟ کس قسم کی پابندیاں لگائی جائیں گی؟ دیکھیں یہ اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ مختلف انداز میں جو ہے وہ ایس او پیز جاری کر چکی ہے۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کی جانب سے، این سی او سی کی جانب سے ڈائریکشنز دی گئی تھیں کہ یہ ریسٹرکشنز ہوں گی، ٹریول ایمبارگو لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کو ٹریول نہیں کرنے دیا جائے گا، جو سرکاری ملازمین ہیں، پرائیویٹ سیکٹر کے جو ملازمین ہیں ان کا ویکسینیٹڈ ہونا ضروری ہے۔ یہ تمام وہ پابندیاں یا وہ اقدامات ہیں جو اس سے پہلے بھی گورنمنٹ اٹھا سکی ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد اس طرح نہیں ہوا۔ ریسٹورینٹس میں جانا، کسی پبلک شاپنگ مال کے اوپر جانا تو آپ کو ویکسینیشن کا سرٹیفکیٹ دکھانا جو ہے وہ اس وقت بھی وہ ایس او پیز میں وہ نافذ ہے، لیکن اس پر اس طرح عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اگر 31 اگست تک کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ گزرنے کے باوجود شہری جو ویکسینیشن نہیں کروائیں گے تو ان کو بھی جو ہے وہ ان جو ہے وہ قدغنوں کا، ان اقدامات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اس پر عمل درآمد ضروری ہے۔ لیکن دوسری جانب شہریوں کو آپ کو بڑے پیمانے پہ جو فیسلٹی ہے وہ پہلے پرووائڈ کرنی ہوگی۔ اس وقت جو تمام تر فل تھراٹل کے ساتھ جو محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ اس طرح چلا رہا ہے، وہ 40 لاکھ لاہوریوں کو اگلے چند روز کے دوران ویکسینیٹ کرنے کی پوزیشن میں بالکل نہیں ہے، اور یہ کسی طرح ممکن نہیں ہے کہ شہر کی تمام آبادی اگر خود والنٹیرلی آ بھی جائے اس کو آپ ویکسینیٹ کر سکیں۔ بالکل، شہر لاہور کی پوری آبادی کو ویکسینیشن کرنا ایک بڑا ٹارگٹ ہے جو کہ فی الحال اتنی کیپیسٹی ضلع انتظامیہ کے پاس موجود نہیں ہے۔ زاہد چودھری صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا کہ شہر لاہور میں اس وقت کرونا وائرس کی کیا صورتحال ہے اور دیگر انتظامات شہر لاہور میں جو ہیں وہ کیسے ہیں۔